फलस्तीनी नकबा, जिसका अरबी में मतलब तबाह है, 1948 में इसराइल की रियासत के क़याम के दौरान और इसके बाद लाखों फलस्तीनियों की जबरी बेघरी और उनके घरों और ज़मीनों से बेदखली को कहते हैं। फलस्तीनी देहातों पर इसराइली हमले सफ़काना और बिला इम्तियाज। इसराइली फौजी अक्सर आधी रात को देहातों में दाखिल होते, अपने हथियारों से फायरिंग करते और ग्रेनेड फेंकते। ख़वातीन और बच्चों समेत आम शहरियों को अक्सर निशाना बनाया गया और हमलों के दौरान बहुत से लोग हलाक या जख्मी हुए। नकबा हर साल 15 मई को मनाया जाता है, इसराइल की तरफ से अपनी आज़ादी के ऐलान के अगले दिन, और इसे फ़लस्तीनी तारीख में एक अहम वाक़े के तौर पर तस्लीम किया जाता है। नकबा के दौरान फ़लस्तीनी देहातों को तबाह करना तशद्दुद का बेतरतीब अमल नहीं था, बल्कि नस्ली तत्हीर की जानबूझकर पॉलिसी थी। फ़लस्तीनी देहातों पर हमला करने वाली बहुत सी यहूदी मलेशिया सेहूनी क़यादत के हुक्म पर अमल कर रही थीं, जिन्होंने फ़लस्तीनियों की नक़ल मकानी को यहूदी रियासत के क़याम के लिए ज़रूरी समझा। नकबा सिर्फ दो फरीकों के दरमियान जंग नहीं थी, बल्कि फ़लस्तीनियों को उनकी सरजमीन से हटाने और उनकी जगह यहूदी आबादकारों को लाने की एक मुनज़्ज़म मुहिम थी। नकबा की जड़ें 1800 की दहाई के अवाखिर में तलाश की जा सकती हैं, जब सेहोनी आबादकारों ने यहूदी वतन के क़याम के मकसद के साथ फ़लस्तीन की तरफ हिजरत शुरू की। सेहोनी तहरीक ने 1900 की दहाई के अवाइल में जोर पकड़ा और 1917 में ऐलान बिलफौर के बाद इसमें शिद्दत आई। इसने फ़लस्तीन में यहूदियों के कौमी घर के लिए बरतानवी हिमायत का इजहार किया। 1930 की दहाई तक फ़लस्तीनी अरबों और यहूदी आबादकारों के दरमियान कशीदगी, तशद्दुद और फसादों में बढ़ गई थी। 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन को 2 रियासतों में तकसीम करने की तजवीज़ पेश की, एक यहूदियों के लिए और एक अरबों के लिए। इस मंसूबे को यहूदी रहनुमाओं ने कबूल किया था, लेकिन फ़लस्तीनी रहनुमाओं ने इसे मुस्तरद कर दिया, जिनका ख्याल था कि यह गैर मुनसिफाना है और इसके नतीजे में फ़लस्तीनियों को उनकी सरजमीन से बेघर करना पड़ेगा। अरब दुनिया के एतराज़ात के बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने नवंबर 1947 में तकसीम का मंसूबा पास किया। अगले साल 14 मई 1948 को इसराइल ने अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया। चंद घंटों के अंदर मिस्र, उर्दन, लबनान और शाम समेत पड़ोसी अरब ममालिक ने तकसीम के मंसूबे पर अमल दरामद को रोकने की कोशिश में इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। इसके नतीजे में 1948 की अरब इसराइल जंग के तौर पर जाना जाता है, जिसके नतीजे में लाखों फ़लस्तीनियों को अपने घरों और ज़मीन से बेघर होना पड़ा। फ़लस्तीनियों को इसराइली फ़ौजी हमलों, कत्लेआम और धमकियों समेत मुताद्दिद अवामिल की वजह से अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर किया गया। बहुत से लोगों को बंदूक की नोक पर बाहर निकाल दिया गया, जबकि इसराइली फौजियों ने दूसरों को जबरदस्ती हटा दिया। अपने घरों में रहने वालों को अक्सर तशद्दुद और हरासा किया जाता था। जंग के इख्तिताम तक एक अंदाजे के मुताबिक 7,50,000 फ़लस्तीनी जबरी तौर पर बेघर हो चुके थे और 500 से ज्यादा फ़लस्तीनी देहात तबाह हो चुके थे। इन देहातों में तबाही और तशद्दुद कितना बुरा है, इसकी चंद मिसालें ये हैं। देर यासीन। देर यासीन एक फ़लस्तीनी गांव था जो यरूशलेम के बिल्कुल बाहर वाक़ था। 9 अप्रैल 1948 को सेहोनी मलेशियाओं ने, जिनमें अरगन और लेही ग्रुपों के अरकान भी शामिल थे, गांव पर हमला किया। हमला वहशियाना था, जिसमें इस्मतदरी, मस्क करने और निहत्ते शहरियों के कत्ल की इत्तलात थीं। हलाकतों की तादाद के बारे में ताहाल इख्तलाफ है। फ़लस्तीनी ज़राए ने दावा किया कि 100 से ज़ायद अफराद हलाक हुए, जबकि इसराइली ज़राए का दावा है कि ये तादाद 40 के करीब थी। देर यासीन पर हमले ने फ़लस्तीनियों की नफ्सियात पर गहरा असर डाला और इसे अक्सर फ़लस्तीनियों के खिलाफ सेहोनी बर्बरियत की एक मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है। गांव मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया और बाकी रहने वाले भागने पर मजबूर हो गए। आज देर यासीन का मकाम एक यादगारी मकाम है, जिसमें एक म्यूजियम और कत्लेआम के मुतासिरीन की यादगार है। लिफ्टा। लिफ्टा एक फ़लस्तीनी गांव था जो यरूशलेम के मज़फ़ात में वाक़ था। ये गांव अपने कुदरती चश्मों और खूबसूरत फ़न तामीर के लिए जाना जाता था, जिसमें से बहुत सी इमारतें रिवायती फ़लस्तीनी पत्थर की चुनाई की हामिल थी। 1948 की जंग के दौरान
اسرائیلی فوج نے لفٹا پر قبضہ کر لیا اور باقی رہائشیوں کو نقل مکانی پر مجبور کر دیا گیا۔ آج لفٹا ان چند باقی ماندہ فلسطینی دیہاتوں میں سے ایک ہے جو نکبہ کے دوران مکمل طور پر تباہ نہیں ہوئے تھے، تاہم گاؤں کئی دہائیوں سے لاوارث ہے اور اس کی عمارتیں خستہ حال ہیں۔ گاؤں کو مسمار کرنے اور اس کی جگہ لگژری ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ کے منصوبے بنائے گئے ہیں، لیکن ان منصوبوں کو ان کارکنوں کی طرف سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا جو گاؤں کی تاریخی اور ثقافتی اہمیت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ صفوریا ایک فلسطینی گاؤں تھا جو اسرائیل کے گلبی علاقے میں واقع تھا۔ یہ گاؤں زیتون کے باغات اور اس کی تاریخی اہمیت کے لیے جانا جاتا تھا۔ اس کے قریب ہی واقع رومن دور کی عبادتگاہ کی باقیات موجود۔ 1948 کی جنگ کے دوران صفوریا پر صہیونی ملیشیا نے حملہ کیا اور باقی ماندہ باشندے نقل مکانی پر مجبور ہو گئے۔ آج صفوریا ایک اسرائیلی قصبہ ہے جسے زپوری کہا جاتا ہے، جس کا نمبر نہیں۔ اس کے فلسطینی ماضی کی واضح نشانیاں، تاہم گاؤں کی باقیات اب بھی آس پاس کے دیہی علاقوں میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ گھروں کے کھنڈرات اور زیتون کے درختوں کی باقیات گاؤں کے ماضی کی یاد دہانی کے طور پر کام کر رہی ہیں۔ ترشیحہ ایک فلسطینی گاؤں تھا جو اسرائیل کے گلیلی علاقے میں واقع تھا۔ یہ گاؤں زیتون کے باغات اور اس کی تاریخی اہمیت کے لیے جانا جاتا تھا، جس کے قریب ہی صلیبی دور کے قلعے کی باقیات موجود تھیں۔ 1948 کی جنگ کے دوران ترشیحہ پر صہیونی ملیشیا نے حملہ کیا اور باقی ماندہ باشندے نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ آج ترشیحہ ایک اسرائیلی ہے جسے کفار وردیم کہا جاتا ہے۔ اس کے فلسطینی ماضی کے کوئی آثار نہیں ہیں، تاہم گاؤں کی باقیات اب بھی آس پاس کے دیہی علاقوں میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ گھروں کے کھنڈرات اور زیتون کے درختوں کی باقیات گاؤں کے ماضی کی یاد دہانی کے طور پر کام کر رہی ہیں۔ نکبہ کے نتائج فلسطینی عوام کے لیے تباہ کن رہے۔ جبری نقل مکانی اور زمین اور املاک کے نقصان کے نتائج میں فلسطینیوں کی ایک بڑی تعداد تارکین وطن ہے، جن میں سے بہت سے لوگ پڑوسی عرب ممالک میں پناہ گزین کیمپوں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ نکبہ کے بعد اسرائیل میں رہنے والے فلسطینیوں کو امتیازی قوانین اور پالیسیوں کا نشانہ بنایا گیا، جن میں ان کی زمین کی ضبطی اور ان کے بنیادی حقوق سے انکار بھی شامل ہے۔ فلسطینی دیہات کی تباہی اور فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی کے نتیجے میں فلسطینی عوام کے لیے ثقافت اور تاریخ کو گہرا نقصان پہنچا۔ بہت سے فلسطینی دیہات نسلوں سے آباد تھے اور ان کی تباہی کا مطلب آبائی گھروں اور زمینوں کا نقصان تھا۔ فلسطینیوں کی نقل مکانی کے نتیجے میں ان کے ثقافتی ورثے بشمول روایتی طریقوں، زبانوں اور رسوم و رواج کو بھی نقصان پہنچا۔ تباہ شدہ دیہات کی کہانیوں میں فلسطینی تاریخ اور ثقافت کا مٹ جانا ایک عام موضوع ہے۔ ان میں بہت سے گاؤں صدیوں پرانے کمیونٹیز تھے جن کی ثقافتی روایات اور تاریخیں ہیں۔ ان دیہاتوں کی تباہی نے نہ صرف ان کے باشندوں کو بے گھر کر دیا بلکہ ان کی ثقافتی شناخت کو بھی مٹا دیا۔ ان دیہاتوں کا نام بدلنا اور ان کے کھنڈرات پر یہودی بستیوں کا قیام فلسطینیوں کو ان کی سرزمین سے مٹانے کی واضح کوشش ہے۔ پہلا اسرائیلی قومیت کا قانون جو 14 جولائی 1952 کو منظور ہوا، اس نے فلسطینیوں کو غیر قومیت کا نشانہ بنایا، جس نے سابق فلسطینی شہریت کو ڈی نیشنلائز کرنے کے لیے اطمینان بخش نہیں اور اسرائیل کے قیام کی بعد کی صورتحال کے لیے بالکل ہی نامناسب ہے۔ فلسطینی دیہات کی وسیع پیمانے پر تباہی کے باوجود کچھ کمیونٹیز زندہ رہنے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ یہ کمیونٹیز اکثر دور دراز علاقوں میں واقع تھیں یا اسرائیلی حملوں کو روکنے کے قابل تھیں، تاہم یہ دیہات بھی نکبہ کے اثرات سے محفوظ نہیں تھے کیونکہ وہ اکثر اپنے پڑوسیوں سے کٹ جاتے اور تنہائی میں رہنے پر مجبور تھے۔ آج بھی بہت سے فلسطینی اپنے آبائی گھروں اور زمینوں پر واپسی کے حق کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ واپسی کا حق بین الاقوامی قانون میں درج ہے اور فلسطینیوں کا استدلال ہے کہ ان کے پاس ان گھروں اور زمینوں پر واپس جانے کا قانونی اور اخلاقی حق ہے جہاں سے انہیں زبردستی بے گھر کیا گیا تھا۔ تاہم اسرائیل نے واپسی کے حق کو مسلسل مسترد کیا ہے اور یہ مسئلہ خطے میں کشیدگی اور تنازعات کا ایک بڑا ذریعہ بنا ہوا ہے۔ نکبہ نے فلسطینی عوام پر ایک گہرا نفسیاتی اثر بھی ڈالا ہے۔